आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन अहसनु मिनल्लाहि हुक्मन लिकौमिन युकिनून। जो लोग अल्लाह पर यकीन रखते हैं उनके नज़दीक अल्लाह से बेहतर फैसला करने वाला कोई नहीं है। आजमाइशों पर इन्हाम। ये जितनी आजमाइशें आई हुई हैं ना तुम पर, इन पर अल्लाह की मसलहत भी है जो अभी तुम्हें नजर नहीं आएगी, मगर यकीन करो इसका इनाम तुम्हें बहुत बेहतरीन बन के मिलने वाला है इंशाअल्लाह। आजमाइश तो उन्हीं के लिए होती है जिन्हें अल्लाह चाहता है, और सब्र वही करते हैं जो अल्लाह को चाहते हैं। जब तुम गहरे दर्द में सवाली बनकर अल्लाह के सामने जाते हो, तब तुम बेबयां खामोशियां लेकर अल्लाह से फरियाद करते हो। जब तुम अपनी खताओं की टोकरी लेकर इससे रहम की भीख मांगते हो, तो वो अपनी सारी रहमत के समेत तुम्हारा इस्तकबाल करता है। अपने पुरसुकून सी याद में लपेट कर दुनिया के हर दर्द से आज़ाद करा देता है। अपने नूर से तुम्हारा बिखरा हुआ दिल पुरनूर कर देता है। बस इसकी तरफ आने की जरा सी देर है। हस्बी अल्लाह। ये जो हस्बी अल्लाह है ना, ईमान की तकमील है, यकीन की तकमील, तवक्कुल की तकमील। इंसान कल्ब व ज़हन की हाजिरी के साथ कहता है ना हस्बी अल्लाह, कि बस अब मुझे अल्लाह काफ़ी है। ये कफ़ायत का एहसास व इजहार इसके ईमान को उस मेराज तक ले जाता है जहाँ पहुँचकर इसे तमाम ज़मीनी मुश्किलात राई के दाने से भी ज़्यादा छोटी महसूस होने लगती हैं। ये वो इजहार है कि इसके बाद मोमिन हर तंगी पर मुस्कुराता है और हर मुश्किल पर मुतमईन रहता है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसा ईमान पैदा हो जाता है और मसाइब की आग भी गुलो गुलजार बन जाती है। इलाही हस्बी अल्लाह का शऊर रगों तक उतार दे, आमीन। अल्लाह के सुपुर्द करना सीखें, हर चीज़ को, हर फैसले को। जब आप जाए नमाज पर बैठते हैं ना, तो भारी दिल को खाली करके उठा करें। हर चीज़ अल्लाह को सौंप कर उठा करें, क्योंकि जो हुआ उसकी रज़ा से हुआ, जो हो रहा है इसकी रज़ा से हो रहा है। तो फिर आप मुस्तकबिल की फिक्र क्यों करते हैं? नसीब लिखने वाले को नसीब का निगहबान रहने दें। आप इसके फैसलों पर सर झुकाकर इत्मीनान से चलते रहें। यकीन करें इस पर वो बेहतरीन करेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह का कुर्ब। अल्लाह तुम्हें इतना सब्र दे कि तुम्हारा दिल हर हाल में मुतमईन रहे। अल्लाह तुम्हें इतना मजबूत बनाए कि कोई भी तुम्हें तोड़ ना सके। अल्लाह तुम्हें इतना अपने करीब लेकर आए कि किसी और की तुम्हें ज़रूरत ना पड़े। अल्लाह तुम्हें अपनी इतनी मोहब्बत दे कि किसी और की मोहब्बत के लिए ना तरसो। अल्लाह तुम्हें दुनिया की इतनी समझ अता करे कि तुम इसके हर फैसले पर राज़ी हो जाओ। अल्लाह तुम्हें इतना कुछ नवाजे कि तुम किसी और के मोहताज ना रहो। अल्लाह तुम्हें अपनी याद में इतना मशगूल कर दे कि तुम्हें किसी और की याद ना सताए। अल्लाह तुम्हें अपना इतना कुर्ब अता करे कि फिर तुम्हें दुनिया की चाह न रहे, आमीन। अल्लाह जवाब ज़रूर देता है। आपको किसने कहा कि अल्लाह हमारी बातों का जवाब नहीं देता? किसने कहा कि वो हमारी तरफ मुतवज्जो नहीं होता? किसने कहा कि वो हमारी दुआओं को कबूल नहीं करता? वो तो पाक ज़ात है। उसने वादा किया हुआ है कि तुम्हें देगा। तुम मांग कर तो देखो। वो आसमान का नूर है जो रातों के पिछले पहर 7वें आसमान तक आता है और पुकारता है, कोई है मुझसे मांगने वाला जिसे मैं अता करूं? कोई है मुझसे मोहब्बत करने वाला ताकि मैं भी उससे मोहब्बत करूं? कोई है जो गम में मुब्तला है, मैं इसके गम मिटाऊं? अल्लाह पाक आपके दिल की मुराद को पूरा फरमा देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह का रंग। दुनिया साथ छोड़ देती है, दुनिया बेसहारा कर देती है। दुनिया हम नहीं बांट सकती, दुनिया देर तक साथ नहीं चल सकती। आप अल्लाह से कितने भी दूर चले जाएं,
آخر میں جب آپ اکیلے رہ جائیں گے تب بھی آپ کے ساتھ صرف آپ کا اللہ ہی ہوگا، جو آپ کو شیرک سے بھی زیادہ قریب ملے گا۔ کوئی ایسی محبت کسی سے نہیں کر سکتا جیسی اللہ اپنے بندے سے کرتا ہے۔ گلا پھاڑنے کی کیا ضرورت ہوتی ہے؟ خاموشی برداشت سے بھی سب کچھ کیا جا سکتا ہے۔ خاموشی سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے بھلا؟ یقیناً نہیں۔ لیکن یاد رکھیں، کسی کی ذات میں لفظوں کے نشتر مت پیوست کرے۔ قسم سے بہت تکلیف ہوتی ہے جو کبھی نہیں بھلائی جا سکتی، اور الفاظ کی بھی کوئی حد ہوتی ہے بھلا؟ لفظ کبھی کبھار مرہم، کبھی نشتر اور کبھی غموز اور گھوڑا بن جاتے ہیں جو سب کو رونتا ہوا گزر جاتا ہے۔ اسی لیے خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ کبھی کبھی بہت تھک جاتی ہوں، سب چھوڑنا چاہتی ہوں، پھر یاد آتا ہے کہ جب اللہ کا راستہ چنا جاتا ہے تو اللہ آزماتا بھی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اللہ کے راستے پر چلے اور آزمایا نہ جائے؟ کبھی دیکھا ہے کہ سونا آگ میں جلے بغیر ہی کندن بن گیا ہو؟ تپش تو سہنی ہی پڑتی ہے نکھرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نہ تو تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ ہی وہ بیزار ہو گیا ہے۔ اللہ ہی تمہارا پہلا سہارا تھا اور اللہ ہی تمہارا آخری سہارا ہے۔ تم کتنے ہی گناہگار کیوں نہ ہو جاؤ، کتنے ہی نافرمان کیوں نہ ہو، جب بھی تم اسے پکارو گے وہ تمہیں جواب ضرور دے گا۔ تم پلٹ آنے میں دیر کرتے ہو مگر وہ دیر نہیں کرتا، وہ تھام لیتا ہے اور رحم فرما دیتا ہے، اور وہ وقت دور نہیں جب تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے انشاءاللہ۔ زندگی میں مشکلات کے اندھیرے جب ہم پر چھا جائیں اور امید کی کرن نظر نہ آئے تو اپنا محاسبہ کرے کہ میرا رب مجھے کیا سکھانا چاہتا ہے۔ ہماری زندگی میں کبھی دن کی روشنی ہوتی ہے اور کبھی رات کا اندھیرا، لیکن ہر رات کے بعد دن ہوتا ہے۔ جس طرح رات باقی نہیں رہتی، اس طرح ہر مشکل وقت بھی گزر جاتا ہے۔ کرنے کے صرف 2 کام۔ پہلا کام، جب مشکل وقت ہو، پریشانی ہو، چوٹ لگے، ایک ٹھہراؤ آ جائے تو سمجھے گویا سوچنے کا موقع ملا ہے۔ اپنی غلطی بعض اوقات نظر آنے لگتی ہے، اس پر غور کرنا چاہیے۔ اور جو دوسرا کام وہ یہ کہ کبھی مایوس نہیں ہونا۔ رات کے اندھیرے کے بعد دن کی روشنی بھی ضرور آئے گی انشاءاللہ۔ مخلص شخص تنہا رہ جاتا ہے، اس لیے نہیں کہ اس کا کوئی ساتھ نہیں دیتا، بلکہ اس کا ضمیر اسے اجازت نہیں دیتا کہ وہ منافق، بے ایمان اور بے ضمیر لوگوں کے ساتھ تعلق بنائے رکھے۔ میرا یقین ہے کہ خدا سے مانگو، ہمیشہ اپنی اوقات بھول کر، محض اس کا اعتبار کر کے، ذہن میں رکھتے ہوئے دعا مانگی جائے کہ ہماری سوچ، اوقات، خیال اور ارادہ ایک مخصوص حد تک جا کر رک جاتے ہیں، مگر اس کا اعتبار اس کی رحمت کی طرح لامحدود ہے، اور اس کی رحمت خلق سے اس کے پیار کی مانند ہے، بے حساب۔ اسی لیے جب بھی مانگو اس کی سخاوت اور رحمت یاد رکھتے ہوئے اپنے گناہ، کوتاہیوں اور لغزشوں کو یکسر بھلا کر، اور پھر اس کی عطاؤں کا شکر اس کثرت سے کرو کہ وہ ہماری خطاؤں پر حاوی ہو جائے اور غالب آ جائے۔ توکل وہ راستہ ہے جس کے ذریعے آگ ٹھنڈی کر دی جاتی ہے، جو ایڑیوں سے زمزم نکلوا دیتا ہے، جو دریا میں راستہ بنوا دیتا ہے، جو یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام سے ملوا دیتا ہے، جو شدید طوفان میں کشتی نوح پار لگا دیتا ہے۔ تو پھر کیا تم اپنے رب پر توکل نہیں کرو گے جو ناممکن کو ممکن کرنے پر پوری قدرت رکھتا ہے؟ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو اور خوب مانگو، وہ تمہیں بہت جلد امید سے بڑھ کر نوازے گا انشاءاللہ۔ جو اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھتے ہیں ان کے لیے معجزے بھی اسی دنیا میں ہوتے ہیں، اور تقدیر تو اللہ کے ایک اشارے سے بدل جایا کرتی ہے۔ تم یقین تو رکھو، وہ بہتر لے کر بہترین دے گا۔ سب سے پہلے دعا، دعا کے بعد صبر، صبر کے بعد یقین، اور پھر آپ کا سفر بہترین انشاءاللہ۔